In the beginning, perfect silence was broken by the birth cry of the noisome host. First came Stentorus, the Deep One, the manifestation of tectonic thunder and rage. Then the air caught fire, shredding itself into strings. They were gathered by Cacophony, the Mad One, who bent the insanity of the cosmos to their will. Mortals banded together in worship of these gods, and in time, their voices swelled into a single devastating scream. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये शहर यरूशलेम का कोई खामोश इलाका था जहाँ हज़ारों मुर्दों की हड्डियाँ दो पहाड़ों के दरमियान बिखरी हुई थी। एक बुज़ुर्ग पहाड़ के एक ऊंची चोटी पर खड़े थे और अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए दुआ में मसरूफ़ थे और मखलूक के इस मंजर को हैरतज़दा होकर देख रही थी कि अचानक हवाओं में खनखनी भरने लगी और मैदान में बिखरी हड्डियाँ हरकत में आ गई। उन बोसीदा हड्डियों में गोया जान आ गई हो और आपस में जुड़ने लगी। मौत की ये खौफनाक वादी में ऐसा क्या हुआ जो कौम बनी इसराइल के लिए इबरत का निशान बन गई, और वो बुजुर्ग कौन थे जिनकी दुआ से ये मोइज़ा पेश आया। आज हम इस वीडियो में हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम और मौत की इस वादी के वाक़े को तफसील से जानेंगे। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंच सके। हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम के नेक, साबिर और बरगुज़ीदा नबी थे। हज़रत हिज़कील के वालिद का नाम बुज़ीकहीन था, जबकि बाज़ ने लिखा है कि आप हज़रत यर्मिया अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। अब्रानी ज़बान में हिज़कील के मानी अल्लाह की कुदरत के होते हैं। बाज़ उलमा ने कुरान मजीद में मौजूद नाम ज़ुल्किफ़ल को हज़रत हिज़कील का दूसरा नाम करार दिया गया है। हज़रत हिज़कील का ज़माना 622 कबल मसीह का है। रिवायतों से पता चलता है कि आप अलैहिस्सलाम अभी बच्चे थे कि वालिद का इंतकाल हो गया। जब आपकी बासत का ज़माना करीब आया तो वालिदा बहुत बूढ़ी हो चुकी थी, इसलिए बनी इसराइल के लोग आपको इब्ने अल अजूज़ यानी बुढ़िया का बेटा कहकर पुकारते थे। हज़रत हिज़कील हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के तीसरे खलीफा थे जो मनसब नबूवत पर सरफराज किए गए। हज़रत मूसा की वफ़ात के बाद आपके खलीफा अव्वल हज़रत यूशा बिन नून हुए। उनके बाद हज़रत कालेब बिन यूहन्ना ने बनी इसराइल की इमामत की, और फिर उनके बाद हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जानशीन और नबी हुए। दरअसल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक के इस तवील अरसे में अल्लाह ने बनी इसराइल में बहुत सारे पैगम्बरों को मबूस फरमाया, जिनकी दुरुस्त तादाद का इल्म सिर्फ अल्लाह पाक को है। उनमें से चंद पैगम्बरों का तज़किरा कुरान मजीद में है, बाज़ का तफसील से तो कुछ का मुख्तसर ज़िक्र हुआ है। लिहाजा हज़रत यूशा और हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम का नाम कुरान मजीद में मौजूद नहीं है। अलबत्ता बाज़ वाक़यात के ज़िमन में उन नबियों का ज़िक्र अहादीस और अक़वाल में मिलते हैं। हज़रत हिज़कील नबूवत के ओहदे पर फायज हुए तो बनी इसराइल में सरकशी और नाफरमानी आम थी। झूठ, मुनाफिकत, रिश्वतखोरी, हसद, कत्लो आम मुआशरे में आ चुकी थी। लोग बेहयाई पर फ़ख्र किया करते थे, जुल्म व जबर करके खुश होते थे। बाप दादा का रस्म व रवाज रस्म बन गए थे। कौम इतने फ़िरक़ों में बढ़ चुकी थी कि उनका शुमार मुमकिन ना रहा था। इस बदतरीन मुआशरे में हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम ने तौहीद का परचम बुलंद किया। आपने अपनी कौम के लोगों को सच्चाई और रास्तबाजी की तालीम दी और लोगों को सिरातुल मुस्तकीम पर चलने की हिदायत की, लेकिन इन वाज़ो नसीहत का और तबलीग का उन लोगों पर कोई असर ना हुआ और वो अपनी रविश पर कायम रहे। लिहाजा आपने बनी इसराइल पर आने वाले अजाब और होलनाक तबाही से उन्हें आगाह किया। बाइबल में आपसे मंसूब सहीफ़ा मौजूद है जो बाइबल की आखिरी किताब से सहीफ़ा हिज़कील में आपकी पेशन गोई तफसील से मौजूद है। सन 550 कबल मसीह में बाबुल के बादशाह बख्त नसर ने बैतुल मुक़द्दस पर हमला कर दिया। लिहाजा यहूदी खौफज़दा होकर किला बंद हो गए। हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम का ख्याल था कि बनी इसराइल की तबाही उनके लिए बतौर सज़ा और सबक है जो खुदा की तरफ से दी गई है। आपने तौबा पर जोर देते हुए अपनी कौम के लोगों से कहा, तौबा करो और अपनी सारी बदकिरदारियों से बाज आ जाओ। अपने तमाम काम जिन्हें करके तुम गुनहगार होते हो खुद से जुदा करके फेंक दो और अपने लिए एक नया दिन और नई रूह पैदा करो। महीनों तक ये मुहासरा जारी रहा। आखिरकार मजबूर होकर एक रात
لوگ شہر سے نکل کر بھاگ گئے۔ بخت نصر کی فوجوں نے ان کا تعاقب کر کے ان کو قتل کر دیا۔ پورا یروشلم خاک و خون سے لت پت ہو گیا۔ اسی دوران ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس سے بنی اسرائیل حیرت زدہ رہ گئی، اور یہ واقعہ نشان عبرت بن گیا۔ واقعہ دراصل یوں ہے کہ حضرت حزقیل علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے بچے ہوئے لوگوں سے کہا کہ تم سب تیار ہو جاؤ، ہم مشرکین سے جنگ کرنے جائیں گے تاکہ اللہ کے نام کو بلند کیا جا سکے۔ بنی اسرائیل نے جب جنگ اور جہاد کا سنا تو اپنی جانوں کے خوف سے بھاگ کھڑے ہوئے اور آبادی سے دور ایک وادی میں جا کر قیام پذیر ہو گئے اور 2 پہاڑوں کے گھاٹیوں کے درمیان رہنے لگے۔ اللہ تعالیٰ کو ان لوگوں کی یہ حرکت بہت زیادہ ناپسند آئی، لہٰذا اللہ پاک نے عذاب کے فرشتوں کو اس جنگل میں بھیج دیا، جس نے ایک پہاڑ کی آڑ میں اور آ کر ایک چیخ مار کر بلند آواز سے یہ کہا کہ تم سب مر جاؤ۔ اس بھیانک چیخ کو سن کر سب کے سب لوگ وہیں مر گئے، جن کی تعداد 70,000 تھی۔ ان مردوں کی تعداد اس قدر زیادہ تھی کہ لوگ ان کے کفن و دفن کا کوئی انتظام نہ کر سکے، اور ان مردوں کی لاشیں کھلے میدان میں بے گور و کفن پڑی رہ گئی۔ کچھ عرصے بعد یہ لاشیں اسی طرح پڑے رہنے کی وجہ سے سڑنے لگی اور بے انتہا بدبو سے پورے جنگل اور اس کے اطراف میں بدبو پیدا ہو گئی۔ کچھ لوگوں نے ان کی لاشوں پر رحم کھا کر چاروں طرف سے دیوار اٹھا دی تاکہ یہ لاشیں درندوں سے محفوظ رہ سکیں۔ کچھ دنوں کے بعد حضرت حزقیل علیہ السلام کا اس جنگل میں ان لاشوں کے پاس سے گزر ہوا تو اپنی قوم کے 70,000 انسانوں کی اس موت ناگہانی اور بے گور و کفن لاشوں کی فراوانی دیکھ کر رنج و غم سے ان کا دل بھر گیا۔ آپ ابدیدہ ہو گئے اور اللہ کے دربار میں دکھ بھرے دل سے گڑ گڑا کر دعا مانگنے لگے۔ جو اپنی نادانی سے غلطی کر بیٹھے کہ موت کے ڈر سے شہر چھوڑ کر جنگل کی طرف آ گئے، یہ سب میرے شہر کے باشندے ہیں، ان لوگوں سے مجھے محبت تھی اور یہ لوگ مجھے میرے دکھ سکھ کے شریک تھے۔ افسوس کہ میری قوم ہلاک ہو گئی اور میں بالکل علیحدہ رہ گیا۔ اے میرے رب، یہ وہ قوم تھی جو تیری حمد کرتی تھی اور تیری توحید کا اعلان کرتی تھی اور تیری کبریائی کا خطبہ پڑھتی تھی۔ آپ بڑے سوزے دل کے ساتھ دعا میں مشغول تھے کہ اچانک آپ پر یہ وحی اتر پڑی کہ اے حزقیل، آپ ان بکھری ہوئی ہڈیوں سے فرما دیجئے کہ اے ہڈیوں، بے شک اللہ تم کو حکم فرماتا ہے کہ تم اکٹھا ہو جاؤ۔ یہ سن کر بکھری ہوئی ہڈیوں میں حرکت پیدا ہوئی اور ہر آدمی کی ہڈیاں جمع ہو کر ہڈیوں کے ڈھانچے بن گئے۔ پھر یہ وحی آئی کہ اے حزقیل، آپ فرما دیجئے کہ اے ہڈیوں، تم کو اللہ کا یہ حکم ہے کہ تم گوشت پہن لو۔ یہ کلام سنتے ہی فوراً ہڈیوں کے ڈھانچے پر گوشت پوست چڑھ آیا۔ پھر تیسری بار یہ وحی نازل ہوئی کہ اے حزقیل، اب یہ کہہ دیجئے کہ اے مردو، خدا کے حکم سے تم سب اٹھ کھڑے ہو جاؤ۔ چنانچہ آپ کی زبان سے جیسے ہی یہ کلمات جاری ہوئے، 70,000 لاشیں یکدم کھڑی ہوئی اور تمام لوگ پھر سے زندہ ہو گئے۔ پھر یہ سب جنگل سے روانہ ہو کر اپنے شہر میں آ کر دوبارہ آباد ہوئے اور اپنی عمر کی مدت بھر زندہ رہے۔ لیکن ان لوگوں پر اس موت کا اتنا نشان باقی رہ گیا کہ ان کی اولاد کے جسموں سے سڑی ہوئی لاش کی بدبو آتی رہی۔ لہٰذا یہ اثر آج تک ان یہودیوں پر پائے جاتے ہیں جو ان لوگوں کی نسل سے باقی رہ گئے ہیں۔ حضرت حزقیل علیہ السلام اور موت کی اس وادی سے متعلق اس واقعے سے ہمارے لیے ایک عظیم پیغام موجود ہے کہ موت سے فرار ممکن نہیں۔ اس کا ایک وقت تعین ہے جس میں لمحوں کی بے زیادتی کوئی گنجائش نہیں، جیسا کہ اللہ نے فرمایا کہ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور موت و حیات تقدیر الہی کی تابع ہے اور تقدیر الہی کے مقابلے میں کوئی تدبیر کارگر نہیں ہو سکتی۔ سورہ انعام میں اللہ نے فرمایا، تم جہاں جاؤ گے وقت مقررہ پر موت تمہیں جا پکڑے گی، بے شک تم مضبوط قلعوں میں ہی کیوں نہ رہ رہے ہو۔